अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण बट। मेरी दुआ है खुदा आपको हमेशा सलामत रखे। अगर आप बरतानिया में मास्टर्स या किसी दूसरे पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम में दाखिला लेने का इरादा रखते हैं या आपका कोई बेटा या बेटी बरतानिया में तालीम हासिल करने की तैयारी कर रहा है, तो आज की ये वीडियो आपके लिए इंतहाई अहम है। एक तरफ बरतानिया ने गैर मुल्की तलबा के लिए वीज़ा कवानीन सख्त किए, दूसरी तरफ अब बरतानवी यूनिवर्सिटियां गैर मुल्की तलबा को फ़ीस में हज़ारों पाउंड्स की रियायत दे रही हैं। बाज़ यूनिवर्सिटियां तो हज़ारों पाउंड्स की स्कॉलरशिप दे रही हैं और इसके लिए अलग दरख्वास्त देने की भी ज़रूरत नहीं। लेकिन सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? कौन सी यूनिवर्सिटियाँ कितनी रियायत दे रही हैं? गैर मुल्की तलबा की तादाद कम क्यों हुई? और अगर आप पाकिस्तान से बरतानिया में तालीम हासिल करने के लिए जाना चाहते हैं तो आपको इस सूरत हाल से क्या फ़ायदा उठाना चाहिए? क्या पाकिस्तानी तलबा के लिए बरतानिया में तालीम हासिल करना अब पहले से सस्ता हो सकता है? आज की इस वीडियो में हम इसी पूरी सूरत हाल को तफसील से समझेंगे। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिए और अगर आप बैरून मुल्क तालीम, वीज़ा और इमिग्रेशन से मुताल्लिक मुस्तनद मालूमात चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। फाइनेंशियल टाइम्स की एक रिसर्च के मुताबिक कम से कम 22 बरतानवी यूनिवर्सिटियां पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स, खास तौर पर मास्टर्स प्रोग्राम्स में दाखिला लेने वाले गैर मुल्की स्टूडेंट्स को फ़ीस रियायतें दे रही है। ख़ास बात यह है कि इनमें से कई रियायतें ऐसी हैं जिनके लिए तालिब इल्म को अलग से स्कॉलरशिप फॉर्म जमा कराने या किसी ख़ास मुकाबले में शामिल होने की ज़रूरत नहीं। अगर तालिब इल्म मुतलका प्रोग्राम में दाखिला लेता है तो रियायत खुद ब खुद इसकी फ़ीस में शामिल हो जाती है। अब ज़रा इस रियायत की मिकदार पर गौर करते हैं क्योंकि यही इस खबर का सबसे दिलचस्प हिस्सा है। कुछ बरतानवी यूनिवर्सिटियां गैर मुल्की तलबा को हज़ारों पाउंड्स की रियायत दे रही हैं, जबकि बाज़ इदारों में ये रकम 8,000 पाउंड तक पहुंच रही है। फ़ीसों में रियायत देने वाली यूनिवर्सिटियों की बात करें तो इसकी एक नुमाया मिसाल यूनिवर्सिटी ऑफ नॉटिंघम है। यूनिवर्सिटी की वेबसाइट के मुताबिक 2026 में इसके मास्टर्स की तदरीसी प्रोग्राम में दाखिला लेने वाले गैर मुल्की तलबा को 3,000 पाउंड की स्कॉलरशिप दी जा रही है। स्टूडेंट को इस रियायत के लिए अलग से दरख्वास्त देने की ज़रूरत नहीं। नॉटिंघम में एक साला मास्टर्स प्रोग्राम की फ़ीस कोर्स के हिसाब से तकरीबन 9,700 पाउंड से लेकर 39,600 पाउंड तक हो सकती है। ऐसे में 3,000 पाउंड की रियायत किसी तालिब इल्म के लिए खासी अहम है। यूनिवर्सिटी ऑफ एबरडीन ने गुज़िश्ता साल इंटरनेशनल पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट के लिए 8,000 पाउंड तक की स्कॉलरशिप शुरू की, जो तालिब इल्म की ट्यूशन फ़ीस से कम की जाती है। अगर किसी तालिब इल्म की फ़ीस में 8,000 पाउंड की कमी हो जाए तो इसके लिए बरतानिया में मास्टर्स की मजमूई लागत काफ़ी हद तक कम हो सकती है। लेकिन यहाँ एक बहुत अहम बात समझना ज़रूरी है कि हर यूनिवर्सिटी, हर कोर्स और हर तालिब इल्म के लिए रियायत एक जैसी नहीं है। बाज़ स्कॉलरशिप्स मखसूस ममालिक, मखसूस कोर्सेज़ या मखसूस दाखिला शराइत से मुंसलिक हो सकती हैं। इसलिए पाकिस्तानी तलबा को किसी भी रियायत को हतमी समझ लेने से पहले मुतलका यूनिवर्सिटी की ताज़ा तरीन वेबसाइट और स्कॉलरशिप शराइत ज़रूर चेक करनी चाहिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर बरतानवी यूनिवर्सिटियां अचानक हज़ारों पाउंड्स की रियायतें क्यों दे रही हैं? नाज़रीन, इसका जवाब बरतानिया में गैर मुल्की तलबा की तादाद में आने वाली कमी में छुपा हुआ है। गुज़िश्ता कुछ अरसे के दौरान बरतानवी हुकूमत ने इमिग्रेशन निज़ाम को सख्त करने के लिए कई बड़े इक़दामात किए हैं। इनमें सबसे नुमायां तब्दीली ये थी कि ज़्यादातर गैर मुल्की तलबा को अपने शरीके हयात और अपने बच्चों को अपने साथ बरतानिया लाने से रोक दिया गया था। इसके साथ साथ बरतानिया ने वीज़ा निज़ाम के हवाले से भी निगरानी के तकाज़े सख्त किए हैं। हुकूमत चाहती है कि यूनिवर्सिटियाँ ऐसे तलबा को स्पॉन्सर करें जो वाकई तालीम हासिल करने के लिए आ रहे हों, अपने कोर्स मुकम्मल करें और वीज़ा कवानीन की पाबंदी करें। फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक 2 साल के अरसे में पोस्ट ग्रेजुएट दाखिलों में 17% कमी आई है। बरतानवी यूनिवर्सिटियाँ बैनुल-अक़वामी तलबा की फ़ीस पर बहुत ज़्यादा इन्हिसार करती हैं। इसलिए गैर मुल्की तलबा की तादाद में कमी यूनिवर्सिटियों की माली मामलात के लिए एक बहुत बड़ा मसला बन जाती हैं। अब सवाल ये है कि पाकिस्तानी तलबा के लिए सूरत हाल का क्या मतलब है?
پہلی نظر میں تو یہ یقیناً اچھی خبر ہے۔ اگر آپ برطانیہ میں ماسٹرز کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اور آپ کو 3، 5 یا 8,000 پاؤنڈ کی فیس رعایت میں مل جاتی ہے تو آپ کے مجموعی اخراجات میں واضح کمی آ سکتی ہے، خاص طور پر پاکستان سے جانے والے طالب علم کے لیے، جہاں پاؤنڈز کے مقابلے میں پاکستانی روپے کی قدر بہت کم ہے۔ چند ہزار پاؤنڈ کی رعایت بھی خاندان کے بجٹ پر نمایاں اثر ڈال سکتی ہے۔ ناظرین، یہاں ایک بہت اہم احتیاط ضروری ہے۔ صرف اس لیے کسی یونیورسٹی کا انتخاب نہ کریں کہ وہ 8,000 پاؤنڈ کی اسکالرشپ دے رہی ہے۔ پہلے یہ دیکھیں کہ رعایت کے بعد اصل فیس کتنی رہ جاتی ہے، کورس کی ڈیمانڈ کیا ہے، یونیورسٹی کی عالمی اور متعلقہ شعبے میں پوزیشن کیا ہے، شہر میں رہائشی اخراجات کتنے ہیں، اور ڈگری مکمل کرنے کے بعد آپ کے لیے ملازمت کے مواقع کیسے ہیں۔ بعض اوقات ایک یونیورسٹی بڑی اسکالرشپ دیتی ہے لیکن اس کی اصل فیس دوسری یونیورسٹی سے زیادہ ہوتی ہے، اس لیے صرف اسکالرشپ کی رقم دیکھ کر فیصلہ کرنا دانش مندی نہیں ہوگی۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ یونیورسٹی کی طرف سے دی جانے والی اسکالرشپ اور برطانیہ کا ویزا دو الگ الگ معاملات ہیں۔ اگر یونیورسٹی آپ کو فیس میں رعایت دیتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو لازماً اسٹوڈنٹ ویزا بھی مل جائے گا۔ ویزے کے لیے آپ کو برطانیہ کے امیگریشن قوانین کے مطابق تمام ضروری شرائط پورا کرنا ہوں گی، مالی صلاحیت ثابت کرنا ہوگی، مناسب دستاویزات فراہم کرنا ہوں گی اور اپنے تعلیمی مقصد کو واضح رکھنا ہوگا۔ اسی طرح اگر آپ شادی شدہ ہیں اور اپنے شریک حیات یا بچوں کو ساتھ لے جانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو یونیورسٹی کی اسکالرشپ دیکھنے سے پہلے ڈیپینڈنٹ ویزا کے موجودہ قوانین ضرور سمجھیں۔ فیس میں 8,000 پاؤنڈ کی رعایت ملنے کے باوجود اگر آپ اپنے خاندان کو ساتھ نہیں لے جا سکتے تو آپ کی مجموعی منصوبہ بندی مختلف ہو سکتی ہے۔ اس لیے یہ یونیورسٹی کی فیس، اسکالرشپ اور امیگریشن قوانین کو الگ الگ نہیں بلکہ ایک مکمل پیکج کے طور پر دیکھنا چاہیے۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ برطانیہ اس وقت اکیلا ملک نہیں جہاں انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے مقابلہ ہو رہا ہے۔ آسٹریلیا، کینیڈا، جرمنی، نیدرلینڈز میں اور دیگر ممالک میں بھی بین الاقوامی طلباء کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ طلباء اب پہلے کی نسبت زیادہ آپشنز رکھتے ہیں اور وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ انہیں کم خرچ میں کہاں بہتر تعلیم، بہتر ویزا امکانات اور تعلیم کے بعد بہتر مواقع مل سکتے ہیں۔ یہی عالمی مقابلہ برطانوی یونیورسٹیوں پر بھی دباؤ بڑھا رہا ہے۔ ناظرین، اگر آپ پاکستانی طالب علم ہیں اور برطانیہ میں تعلیم حاصل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو موجودہ صورتحال کو صرف منفی یا مثبت انداز میں نہ دیکھیں، اسے ایک بدلتی ہوئی مارکیٹ سمجھیں۔ اس وقت کچھ یونیورسٹیاں غیر ملکی طلباء کو ہزاروں پاؤنڈز کی رعایت دے رہی ہیں، جس کا مطلب ہے کہ صحیح تحقیق کرنے والے طالب علم کے لیے پہلے کے مقابلے میں بہتر مالی ڈیل تلاش کرنے کا امکان موجود ہے۔ اس کے ساتھ ویزا قوانین، خاندان کو ساتھ لے جانے کے قواعد، تعلیم کے بعد قیام کے آپشنز، یونیورسٹی کی ساکھ اور مجموعی اخراجات کو ضرور مد نظر رکھیں۔ آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ اگر آپ کو برطانیہ کی کسی یونیورسٹی سے 8,000 پاؤنڈ تک کی فیس رعایت مل جائے تو کیا آپ پھر بھی برطانیہ میں تعلیم حاصل کرنے کا فیصلہ کریں گے یا ویزا قوانین اور خاندان کو ساتھ لے جانے کی پابندی کی وجہ سے کسی دوسرے ملک کو ترجیح دیں گے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کا ایک کمنٹ کسی دوسرے پاکستانی طالب علم کے لیے فیصلہ کرنے میں مددگار ثابت ہو۔ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے ان دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو برطانیہ میں تعلیم حاصل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اب پاکستان سے حج درخواست دینے کا طریقہ کار کیا ہے تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ سعودی عرب میں سب سے زیادہ تنخواہ والی ٹاپ 10 جابز کون سی ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔